बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 29 आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जो कि आयत नंबर 60 और 61 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारक बनी इसराइल के लिए पानी के मौजज़ाना बंदोबस्त की तफसील, जबकि दूसरी तरफ यहूदियों की मकसद हयात से बेरुखी के हवाले से हैं। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 59 तक का तर्जमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में अर्ज़ कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं और कुरान मजीद को समझना भी चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के 15 लेक्चर्स और सूरह अल-फातिहा के तमाम लेक्चर्स और सूरह अल-बकरा के इस वक्त तक जितने भी लेक्चर्स मैंने रिकॉर्ड करवाए हैं वो यूट्यूब पर मौजूद हैं। आप समाअत फरमा लीजिए ताकि कुरान मजीद को समझने में आसानी हो। अब आइए आयत नंबर 60 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाक़ल हजर फ़नफ़जरत मिन हुस्नता अशरत आइना क़द अलिम कुल्लु उनासिम मशरबहुम कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि वला तअसऊ फ़िल अर्ज़ि मुफ़सिदीन। तर्जमा: याद करो जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी की दुआ की तो हमने कहा फ़लाँ चट्टान पर अपना आसा मारो, चुनाचे उससे 12 चश्मे फूट निकले और हर कबीले ने जान लिया कि वो कौन सी जगह उसके पानी लेने की है। उस वक्त ये हिदायत कर दी गई थी कि अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क़ खाओ और पियो और ज़मीन में फ़साद ना फैलाते फिरो। जैसा कि आप जानते हैं कि बनी इसराइल की कौम के कुल 12 कबाइल थे। ये 12 कबाइल दरअसल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में 12 बेटों की औलाद से निस्बत रखते थे। जैसा कि हम साबिक़ा लेक्चर्स में अर्ज़ करते चले आ रहे हैं कि बनी इसराइल फ़िरौनियों से निजात पाने के बाद ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ माइग्रेशन इनके लिए आर्ज़ी रिहाइश का बंदोबस्त तो अल्लाह ताला ने बादलों का साया करके कर दिया था। इसके साथ खाने पीने के लिए मन और सलवा का अहतमाम भी अल्लाह ताला ने कर दिया। जबकि अब पानी का मसला था तो इस मसले के हल के लिए जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, जो कि आयत के अल्फाज फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाक़ल हजर, फ़लाँ चट्टान पर अपना आसा मारो। मूसा अलैहिस्सलाम ने वह आसा मारा तो उससे 12 चश्मे फूट निकले। आयत के अल्फाज फ़नफ़जरत मिन हुस्नता अशरत आइना, चुनाचे उससे 12 चश्मे फूट निकले। इस आयत के आगे के अल्फाज हैं क़द अलिम कुल्लु उनासिम मशरबहुम, हर कबीले ने जान लिया कि कौन सी जगह उसके पानी लेने की है। इसी आयत का आखिरी हिस्सा कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि वला तअसऊ फ़िल अर्ज़ि मुफ़सिदीन, उस वक्त ये हिदायत कर दी गई थी कि अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क़ खाओ पियो और ज़मीन में फ़साद ना फैलाते फिरो। इस आयत मुबारक के हवाले से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जिस चट्टान पर अपना आसा मारने का हुक्म हुआ था वो चट्टान अब भी जज़ीरा नुमा सीना में मौजूद है। विज़िटर इसे जाकर देखते हैं और चश्मों के शगाफ में अब भी इसमें 12 शगाफ पाए जाते हैं। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि 12 चश्मों में ये मसलियत थी कि बनी इसराइल के कबीले भी 12 ही थे। अल्लाह ताला ने हर कबीले के लिए अलग चश्मा निकाल दिया ताकि इनके दरमियान पानी के मसले पर किसी किस्म के झगड़े का इम्कान बाकी न रहे। अब आइए आयत नंबर 61 की तरफ चलते हैं। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नस्बिर अला तआमिन वाहिदिन फदअ लना रब्बका युख़रिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ु मिन बक़लिहा व क़िस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिहा क़ाल अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम व ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कनतु व बाऊ बिग़ज़बिन मिनल्लाह ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफ़ुरून बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलून अन्नबिय्यीन बिग़ैरिल हक़्क़ ज़ालिका बिमा असौ व कानू यअतदून। तर्जमे की तरफ चलते हैं। याद करो जब तुमने कहा था ए मूसा हम एक तरह के खाने पीने पर सब्र नहीं कर सकते,
اپنے رب سے دعا کرو کہ ہمارے لیے زمین کی پیداوار، ساگ، ترکاری، کھیرا، ککڑی، گیہوں، لہسن، پیاز، دال وغیرہ پیدا کرے۔ تو موسیٰ نے کہا، کیا ایک بہتر چیز کی بجائے تم ادنا درجے کی چیز لینا چاہتے ہو؟ اچھا، کسی شہری آبادی میں جا رہو، جو کچھ تم مانگتے ہو وہ وہاں مل جائے گا۔ آخرکار نوبت یہاں تک پہنچی کہ ذلت و خواری اور پستی اور بدحالی ان پر مسلط ہو گئی اور وہ اللہ کے غضب میں گھر گئے۔ یہ نتیجہ تھا اس کا کہ وہ اللہ کی آیات سے کفر کرنے لگے اور پیغمبروں کو ناحق قتل کرنے لگے۔ یہ نتیجہ تھا ان کی نافرمانیوں کا اور اس بات کا کہ وہ حدود شرع یعنی شریعت کی حد سے نکل جاتے تھے۔ یاد رہے، بنی اسرائیل سے صحرا نوردی کے دن ان سے کٹوائے جا رہے تھے۔ اس کے پیچھے ایک عظیم مقصد تھا، اور وہ مقصد یہ تھا کہ اس قوم کو فرعونیوں کے غرق آب ہونے کے بعد اب شریعت دے کر اس وقت کی فاتح عاجز قوم اور ایک ایسی امت بنا دیا جائے جو دنیا کی رہنمائی کرے۔ لیکن اس قوم نے فرعونیوں سے نجات پانے کے بعد جب دیکھا کہ ہر طرف سے خطرہ ٹل گیا ہے تو یہ قوم اپنے مقصد حیات کو بھول کر اپنے ہٹ دھرم مزاج پر اتر آئی۔ من اور سلوہ چھوڑ کر جو بغیر کسی محنت کے معجزانہ انداز میں مل رہا تھا، بنی اسرائیل وہ چھوڑ کر وہ چیزیں ڈیمانڈ کر رہے تھے جن کے لیے کھیتی باڑی کرنی پڑے، یعنی جو رب چاہی زندگی ہے جس کی طرف ان کو لے جایا جا رہا تھا۔ بنی اسرائیل وہ چھوڑ کر کھیتی باڑی سے مربوط زندگی میں جانا چاہ رہے تھے تاکہ وہ من اور سلوہ بھی چھوڑ دیں اور اپنے مقصد حیات کو بھی خیر بات کہہ دیں۔ یہی دراصل ان کا غیر اعلانیہ اعلان بغاوت تھا، کیونکہ اب وہ خطرات سے نکل چکے تھے۔ اسی آیت کے الفاظ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ، یہ نتیجہ تھا اس کا کہ وہ اللہ کی آیات سے کفر کرنے لگے۔ یہاں پر آیات سے کفر کی مختلف صورتیں ہم عرض کرتے ہیں۔ نمبر 1، یہاں پر کفر سے مراد یہ ہے کہ اللہ کی بھیجی ہوئی تعلیمات میں جو کچھ انہوں نے اپنے خیالات یا خواہشات کے خلاف پایا اس کو ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ نمبر 2، یہاں پر کفر سے مراد جو دوسری شکل ہے وہ یہ ہے کہ ایک بات کو جانتے ہوئے کہ اللہ نے فرمائی ہے، پوری ڈھٹائی اور سرکشی کے ساتھ اس کی خلاف ورزیاں کی اور حکم الہی کی کچھ پرواہ نہ کی اور عملاً اسے ماننے سے انکار کر دیا۔ نمبر 3، یہاں پر کفر کی تیسری شکل یہ ہے کہ بنی اسرائیل نے اللہ تعالیٰ کے ارشادات، ان کے میننگز اور مفہوم کو اچھی طرح جاننے اور سمجھنے کے باوجود اپنی خواہشات کے مطابق اسے بدل ڈالا۔ یہ وہ وجوہات تھیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان کے کفر یعنی انکار کی بات کی ہے۔ اسی آیت کے الفاظ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ، اور پیغمبروں کو ناحق قتل کرنے لگے۔ بنی اسرائیل کے دیگر جرائم کے ساتھ یہ جرم بھی ایک بڑا جرم تھا، اور اس جرم کی تفصیل خود بائبل میں انہوں نے خود بیان کی ہے۔ ان بیانات کی روشنی میں بہت سارے نبی ایسے ہیں جن کے نام وہاں پر درج ہیں جن کو انہوں نے قتل کرنے کا خود اعتراف کیا۔ ان مقتولین میں حنانی نبی، حضرت الیاس، حضرت زکریا، حضرت میکایا، حضرت یرمیا، حضرت آموس، حضرت یحییٰ، یوحنا یعنی حضرت یحییٰ یوحنا علیہ السلام شامل ہیں، جبکہ آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انہوں نے اپنا وار کرنے کی کوشش کی لیکن وہ ناکام رہے۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 29 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 60 اور 61 کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 62 کا ترجمہ اور تفسیر بیان کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔